Bismillahirrahmanirrahim. My name is Raja Mohammad Mudassar and I am working with Laura Scree Real Estate. I joined Laura Scree Real Estate almost 3 years ago. Now I am telling you about गवादर. तो सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा तारुफ करवा दूं कि गवादर है क्या. गवादर एक पोर्ट है और ये सूबा बलूचिस्तान के अंदर है. कुछ 1972 में जो है हमने ये अमान से ये जगह जो है ये ख़रीदी है, लेकिन उसके बाद इसके ऊपर कोई खातिर खा जो है वो तवज्जो ना दी गई. उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हमारे मुल्क की ज़रूरियात जो हैं वो बढ़ती चली गई. पोर्ट कासम है और एक दूसरी पोर्ट है जो कराची के अंदर मौजूद है. ये हमारी मुल्क की ज़रूरियात को जो है ये प्रॉपर तरीके से पूरी नहीं कर रही थी, इसकी वजह से हमें एक और पोर्ट की ज़रूरत थी. और इस चीज़ का जो है फिर इसके बारे में मुख्तलिफ प्लान्स बनते रहे, लेकिन फ़िज़िकली जो है ये इसके बारे में कोई प्रॉपर को वर्क नहीं हो रहा था. लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब इस चीज़ की ज़रूरत को महसूस किया जाने लगा, उसके बाद फिर गवादर के ऊपर ये जो है एक प्रॉपर वर्क शुरू हो गया. अब इसका एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ऑलमोस्ट वो कंप्लीट हो चुका है और कुछ आहिस्ता आहिस्ता जो है इसके ऊपर तकरीबन ऑलमोस्ट 3 बर्स जो हैं इसके वो वर्किंग में है. और इसके साथ साथ विद पैसेज ऑफ टाइम 2020 तक जो है वो रिमेनिंग जो है इसके अंदर वो भी ऐड हो जाएंगे, जिससे ये गवादर जो है उसका वो बिजनेस जोन जो है वो एक बहुत अच्छा बन जाएगा बिजनेस जोन. अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ कि ये सी पैक जो है जिसकी वजह से हमें ये गवादर हम इसको बना रहे हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट $16 बिलियन जो हैं इसके अंदर वो चाइना के अब तक इन्वॉल्व हो चुके हैं. और ये उन्हीं की कोलैबोरेशन के साथ जो है इसी जो है ये गवादर पोर्ट जो है ये बन रही है. और इस ट्रेड के अंदर इसमें ऑलमोस्ट 52 कंट्रीज़ जो हैं वो भी इस रेस में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें भी इसके अंदर शामिल किया जाए, ताकि हमारा भी कुछ इसमें हिस्सा हो और हम भी इस पोर्ट से जो है वो फ़ायदा उठा सकें. गवादर पोर्ट की एक सबसे बड़ी खूबसूरत बात वो ये है कि ये 13 से 15 मीटर जो है ये गहरी है. और जो हमारी जो पोर्ट कासिम है वो ऑलमोस्ट 40 किलोमीटर दूर है उससे पोर्ट से. तो जो एक वो बड़ा एक डिफ़िकल्ट टास्क था वो वाला छोटे जहाज़ों को कि वो कार्गो वहाँ से यहाँ तक जो है पोर्ट तक वो मुंतकिल करें. लेकिन जो गवादर बंदरगाह है ये सबसे इसकी खूबसूरत बात यह है कि ये 13 से 15 मीटर जो है ये गहरी है. और जहाज़ जो होगा वो बड़े से बड़ा जहाज़ बहरी जहाज़ जो होगा वो इसके साथ बिल्कुल पोर्ट के साथ आके लगेगा, जिसके साथ जो होगी जो जो जिन्हीं जो माल को शिफ्ट किया जाएगा, जो कंटेनर्स को शिफ्ट किया जाएगा उसके ऊपर पोर्ट के ऊपर, वो बड़ा इजी हो जाएगा, जिससे जो है वो एनर्जी सेव होगी, जिससे जो है इकोनॉमिकली जो है उसके अंदर वो स्ट्रेंथन आएगी. और उसके अलावा जो है माल जल्दी से जल्दी जो है वो शिपमेंट्स जो है वो लोगों तक जो है वो डिलीवर होंगे. अब इसका जो फ्यूचर है वो दिन ब दिन डे बाई डे जो है वो बढ़ता चला जा रहा है. अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं जी. हमारा इसमें जो मैं आपको जो आज बताने के लिए बैठा हूँ वो है किंग्स पार्क गवादर. किंग्स पार्क गवादर जो है ये कोई ख्वाब नहीं है, या जिस तरह आपको बताया जा रहा है या टीवी में आता है, मुख्तलिफ सोसाइटीज़ आती हैं वो बताती हैं कि हम यहाँ पे वाक़ हैं, हम यहाँ पे वाक़ हैं. लेकिन एक्चुअली अगर आप फिज़िकली ऑन ग्राउंड अगर आप वहाँ पे जाकर विज़िट करें तो वहाँ पे वो चीज़ें जो होती हैं वो अवेलेबल नहीं होती, वो सोसाइटीज़ अवेलेबल नहीं होती. अव्वल तो वो अनप्लैन्ड एरियाज़ में आ जाती हैं, कुछ सोसाइटीज़ ऐसी हैं जो हैं तो एग्जिस्ट तो कर रही हैं, लेकिन जो उनके जो रोड्स हैं वो पता नहीं कब निकलेंगे, या वो प्रपोज्ड रोड के ऊपर जो है उन्होंने वो सोसाइटीज़ जो है वो बना दी हैं और अभी तक उन पे कोई निशान भी नहीं मिलता. लेकिन अगर हम अपनी इस सोसाइटी की बात करें किंग्स पार्क गवादर की, आपसे मेरी यही गुजारिश होगी कि आप इसको सबसे पहले गूगल के ऊपर सर्च करें, वहाँ से आप इसको देखें. वेबसाइट जो है इसकी वो आप देखें, कनीज डेवलपर्स के नाम से है, वो आप उसको देख सकते हैं. किंग्स पार्क गवादर.com जो है आप इसके ऊपर भी जाकर, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इसके ऊपर भी जाकर आप इसको विजिट कर सकते हैं और वहाँ से आप इसको दे सकते हैं. क्योंकि पहले आप अपने कोई भी चीज़ प्रोडक्ट खरीदने से पहले आप उस चीज़ की तसल्ली करेंगे कि क्या आया वो एग्जिस्ट भी कर रही है या नहीं एग्जिस्ट कर रही. और ये इसकी जो खूबसूरती है किंग्स पार्क गवादर की वो ये है, एक तो ये ए कैटेगरी में फॉल करती है, और दूसरा ये है कि इसको एनओसी वगैरह जो है वो जीडीए से वो भी इशू हो चुका हुआ है. और तीसरा ये है कि ये एग्जैक्ट 0 पॉइंट के ऊपर जो है ये इसकी लोकेशन जो है वो आती है.
اور جو اس میں جو مین اس کی خوبصورتی ہے وہ یہ ہے کہ 330 فٹ روڈ جو ہے وہ مین کوسٹل ہائی وے اس کے اوپر یہ آتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے دوسرے 2 اور روڈز بھی لگتے ہیں، جس میں ایک میں آپ کو تھوڑا سا دکھا بھی سکتا ہوں، اگر آپ یہ دیکھیں، یہ ہے میں آپ کو شو کرتا ہوں، یہ مکران کوسٹل ہائی وے ہے، یہ 330 فٹ وائڈ روڈ ہے یہ والا، ٹھیک ہے جی۔ ہم اس وقت جو ہے وہ یہ 0 پوائنٹ ہے، یہ والا ایگزیکٹ 0 پوائنٹ جو گوادر کا ہے، ہم بالکل اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت، اور یہ آن گراؤنڈ جو ہے آپ جا کے یہ لوکیشن ساری دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی باؤنڈری وال جو ہے یہ آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اس ساری باؤنڈری وال جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ اس کا جو تتمہ ہے آفٹر اس کا تتمہ بھی جو ہے وہ بھی کٹ چکا ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے دوسری سائڈ پہ جو ہے یہ رخشان ایونیو آ جاتا ہے اور بلیدہ ایونیو ہے۔ اب یہ تینوں کے تینوں روڈز جو ہے بڑے ہیں، یہ 330 فٹ روڈ ہے، اور یہ سارے روڈز جو ہیں یہ اس کو لگتے ہیں، اس سوسائٹی کو۔ اس کے ساتھ ہی بالکل جو ہے وہ نیول اینکوریج وہ سوسائٹی ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں وہ ایک روڈ چھوڑ کے، مطلب اس کے ساتھ سائڈ ایڈجسٹنٹ ہی ہے، درمیان میں یہ روڈ ہے، اس کے دوسری سائڈ پہ وہ ہے۔ وہاں یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو جو پلاٹ ہے وہ اس سے کم پرائس کے اندر ملے گا۔ وہاں پہ جو جو نیول ہے اس میں 19 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے، اور وہ 1 سال کے اندر آپ نے وہ سارے کے سارے ڈیوز جو ہے وہ کلیئر کرنے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ 3 ایئرس پلان آپ کو ملے گا یہاں پہ، اور یہ 8,90,000 روپے کا جو ہے اس کی جو ہے وہ فائل وہ اویلیبل ہے۔ اگر آپ نے اس کا پلاٹ خریدنا ہے، آن گراؤنڈ پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ 30% پے کریں گے، ادروائز جو ہے آپ اس کا 20% پے کریں گے تو آپ کو جو ہے فائل وہ ایشو کر دی جائے گی۔ جب آپ 30% پے کریں گے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو بینیفٹ ملے گا وہ یہ ملے گا کہ گوادر جو جی ڈی اے اتھارٹی ہے وہ بھی آپ کو ایک لیٹر ایگزسٹ کر دے گی۔ یہ کیوں کرے گی؟ اس کی بھی ایک وجہ ہے، اس کا فائدہ یہ ہے، اس کے بینیفٹ یہ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر لیٹ سپوز کہ سوسائٹی اپنا ڈیولپمنٹ ورک جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں کرتی تو اس صورت میں ہمیں کیا مقصد یہ ہے کہ ہمارا پیسہ کیسے سیو ہوگا؟ اس صورت میں گوادر یہ کہتا ہے کہ جب جی ڈی اے آپ کو وہ لیٹر، وہ پوزیشن لیٹر جو ہے وہ ایشو کر دے گی، وہ الاٹمنٹ لیٹر ایشو کر دے گی، اس کے بعد جو رسپانسبلٹی ہوگی وہ شفٹ ہو جائے گی ٹورڈز جی ڈی اے۔ پھر جی ڈی اے رسپانسبل ہوگا کہ آپ کو وہاں پہ آپ کا پلاٹ لے کر دینے کا۔ اب آ جاتے ہیں اس کی کنگز پارک گوادر کی ڈاکومنٹیشن کی طرف جی، کہ کنگز پارک گوادر کی جو ہے وہ ڈاکومنٹیشن وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اس کی رجسٹری جو ہے وہ بھی ہو چکی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ جو اس کے جو دوسرے بھی اس کے اس کی جو ڈاکومنٹیشن سے متعلق ریلیٹڈ جو کام ہے وہ آلموسٹ وہ سارے کے سارے جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، اور اس کے جو تتمہ ہے وہ بھی کٹ چکا ہے۔ تتمہ اصل میں کیا ہوتا ہے؟ تتمہ یہ ہوتا ہے کہ تتمہ از اے میپ پریپیئرڈ آفٹر ڈویژن آف پلاٹس ہوتا ہے، آفٹر ڈویژن آف پلاٹس جو ہے ایک تتمہ کاٹا جاتا ہے، وہ بھی اس کا کٹ چکا ہے۔ یعنی یہ ہر طرح سے سیکیور ایک انویسٹمنٹ ہوگی اگر آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ اب ہم اس کی لوکیشن کی طرف آ جاتے ہیں کہ ایک تو یہ مکران کوسٹل ہائی وے کے اوپر واقع ہے، اور دوسرا اگر آپ اس کے ایئرپورٹ کی طرف آتے ہیں تو وہ آلموسٹ 3 کلومیٹر جو ہے وہ ایئرپورٹ ہے اس سے، اور تربت یونیورسٹی جو ہے وہ بھی اس سے آلموسٹ 3 کلومیٹر لگتی ہے، اور اس کے اندر جو چیزیں واقع ہیں وہ اس کے اندر آپ کو مسجد مل جائے گی، ماسک وہ اویلیبل ہوں گی، اور اس میں اس کا جو اپنا واٹر ٹینک ہے وہ بھی جو ہے وہ اس دسمبر میں جو ہے وہ امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ اس کی باؤنڈری وال تقریباً وہ مکمل ہو چکی ہے، اور بجلی جو ہے وہ بھی وہاں پہ آ چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ایک کیٹیگری میں فال کرتی ہے۔ میری بس آپ سے دوستوں سے فی الوقت یہی انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ پھر ٹل دین کے لیے اللہ حافظ۔